बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन ही इतना इंपॉर्टेंट है। सवाल ये है कि दुरूद पाक के साथ ज़िक्र और अज़कार कर सकते हैं या नहीं, या सिर्फ दुरूद पाक ही पढ़ना चाहिए। कि अगर कोई शख्स ऐसा है कि वो सब औराद व वज़ाइफ को छोड़ देता है, सिर्फ दुरूद पाक की कसरत करने में ही मसरूफ़ रहता है, उसका ऐसा करना कैसा है? तो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके जवाब भी सुनेंगे तो सुनकर आपका ईमान ताज़ा होगा। और पहले मैं आपको एक बड़ी खुशखबरी सुना दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह इस मरतबा भी रबीउल अव्वल शरीफ में 12 ख़ास सेलेक्टेड और ज़्यादा पढ़े जाने वाले दुरूदों की रियाज़त करवाई जा रही है। हर वो सीग़े दुरूद के जिससे आप पसंद करते हैं, जिससे आप मोहब्बत करते हैं, जिसे आप कसरत से पढ़ते हैं, आप चाहते हैं कि आप उसके आमिल बन जाएं, उसके साहिब इजाज़त और साहिब रियाज़त बन जाएं, उस दुरूद पाक का फैज़ आप पर जारी हो जाए, उसकी बरक़ात आपको मिलना नसीब हो जाएं और उसकी बरक़ात से आप मालो माल हो जाएं, और आप चाहते हैं कि जिसको इजाज़त दें वो इजाज़त उसको भी नफ़ा पहुँचाए। और इसके साथ साथ दुरूद पाक की कसरत कर करके आप जो है वो नबी पाक अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा तवज्जो और कुर्ब ख़ास भी आपको नसीब हो, हुज़ूर की ज़ियारत से भी नवाजे जाएँ, हाज़िरी मदीना का भी शर्फ़ हासिल हो, और इसके साथ साथ आपकी परेशानियाँ भी दूर हों, मुश्किलात भी हल हों, जायज़ हाजात भी पूरी हों, आप पर कोई बंदिशें हैं उनकी भी काट हो जाएँ, रिश्ते के मामलात हैं वो भी सॉल्व हो जाएँ, बेऔलादी है अल्लाह पाक आपको नेक औलाद नसीब फरमाए, मकरूज़ हैं कर्ज़ से निजात नसीब हो, घरेलू नाचाकियाँ लड़ाई झगड़े हैं या कोई भी ऐसी परेशानी है वो दूर नहीं हो रही, वो परेशानी दूर हो जाए, मुश्किल आसान हो जाए, सब कुछ मिले, दुरूद पाक की बरक़ात से माला माल हो जाए ना, तो इस रियाज़त को ज़रूर कीजिएगा। और ये कितनी बड़ी खुशबख्ती की बात होगी, कितनी बड़ी खुशनसीबी की बात होगी कि माह रबीउल अव्वल शरीफ कि जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का महीना है, ये मुबारक महीना कि जिसको माह दुरूद भी कहा जाता है कि ये दुरूद पढ़ने का महीना है, इस मुबारक महीने में आशिकान रसूल कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं। कितनी खुशबख्ती की बात होगी आपके लिए कि ये मुबारक महीना आपका हुज़ूर पर दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते गुजर जाएगा। सुभान अल्लाह। और फिर हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की कितनी तवज्जो और कुर्ब ख़ास आपको नसीब होगी। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह एक अरसे से हम रियाज़तें करवा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जब हम बहारें सुनते हैं ना आशिकान रसूल की कि जो रियाज़त करते हैं, यकीन माने ईमान ताज़ा हो जाता है। कोई कहता है जी अल्हम्दुलिल्लाह हुज़ूर की ज़ियारत ख्वाब में हमें नसीब, कोई कहता है जी अल्हम्दुलिल्लाह एक हाजत ऐसी थी कि जो बरसों से पूरी नहीं हो रही थी, हमने दुरूद पाक की कसरत की, हमने अमल किया, वजीफ़ा पढ़ा और जो तरीका आपने बताया वैसे पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह करम हुआ और हमारी जो है वो हाजत पूरी हो गई। कोई कहता है कि मुझ पर फ़लाँ करम हुआ, कोई कहता है मुझे फ़लाँ करम हुआ, बाज़ कहते हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह हमने रियाज़त की और हमें मदीना शरीफ हाज़िरी का शर्फ़ हासिल हुआ। तो इंशाअल्लाह इस मरतबा भी आप नवाजे जाएंगे। बस जिस तरह बताएंगे, जिस तरीके के मुताबिक जो दुरूद पाक पढ़ने का हमारा ख़ास तरीका है, उस तरीके के मुताबिक जब आप दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह देखिएगा इंशाअल्लाह कितनी आपको बरक़ात मिलती हैं। तो हर वो आशिक रसूल के जो इस अमल को करना चाहता है, तो आप अल्हम्दुलिल्लाह ग्रुप्स बन चुके, मेल्स का ग्रुप अलग है, फ़ीमेल्स का ग्रुप अलग है। दिए गए नंबर्स पर आप रब्ता करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको ग्रुप्स में शामिल कर लिया जाएगा। बस आपने ये है कि कमेंट्स में नियतों का इज़हार करना है कि स्क्रीन पर जो आपको दुरूद पाक शो हो रहे हैं इनमें से किस दुरूद पाक की आप रियाज़त करने का शर्फ़ हासिल करना चाहते हैं, और सवाब की नीयत से इस वीडियो को शेयर करना है लाइक कमेंट के साथ। तो ये गोया कि आप परमिशन है और आपको ग्रुप्स में शामिल कर लिया जाएगा। अच्छा, तो अब मैं बात करता हूँ उस क्वेश्चन की कि भाई अगर कोई शख्स ज़िक्र अज़कार करता है और साथ दुरूद पाक पढ़ता है तो बिल्कुल ठीक है, इस तरह उसका करना भी जायज़ है। अगर वो तस्बीहात पढ़ता है, दीगर औराद व वज़ाइफ पढ़ता है तो वो भी ठीक है, साथ दुरूद पाक पढ़ता है वो भी ठीक है। लेकिन अगर कोई शख्स सिर्फ दुरूद पाक की कसरत करने को ही अपना वजीफ़ा बना ले तो फिर अब तवज्जो के साथ इन बातों को सुनिएगा और आखिर तक सुनिएगा, इंशाअल्लाह ईमान ताज़ा हो जाएगा और एक भरपूर रहनुमाई आपकी हो जाएगी। मैं अपनी बात का आगाज़ करूँगा हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वाली हदीस से कि एक मरतबा हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी पाक साहिब-ए-लौलाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस बारगाह में हाज़िर होते हैं। अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी ज़ात बाबरकत पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ना चाहता हूँ। मेरे आका, मैं आप पर दुरूद पाक पढ़ने के लिए कितना वक्त मुकर्रर करूँ? तो हुज़ूर ने फरमाया जितना चाहे मर्ज़ी पढ़ लिया करो। अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर चौथाई हिस्सा में दुरूद पाक पढ़ूँ और बाकी हिस्सा जो है वो दीगर अवराद व वज़ाइफ पढ़ूँ तो कैसा रहेगा? तो हुज़ूर ने फरमाया जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन अगर दुरूद पाक इससे ज़्यादा पढ़ो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। उन्होंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ज़्यादा पढ़ने में ही भलाई है तो क्या ये अच्छा हो कि निस्फ़ कर लूँ, हाफ़ कर लूँ, आधा हिस्सा जो है वो दुरूद पाक पढ़ूँ, आधा हिस्सा दीगर अवराद व वज़ाइफ पढ़ूँ? हुज़ूर ने फरमाया जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन अगर इससे भी ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाहु अकबर।
تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر زیادہ پڑھنے میں ہی بلائی ہے تو کیا ہی اچھا ہو، پھر 2/3 حصہ جو ہے وہ درود پاک پڑھوں اور باقی جو ہے وہ 1 حصہ وہ میں دیگر امراض و وظائف پڑھ لیا کروں۔ تو سنیے حضور نے فرمایا ٹھیک ہے جیسے تمہاری مرضی، لیکن اگر اس سے بھی زیادہ درود پاک پڑھو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ سن کر حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر زیادہ درود پاک پڑھنے میں ہی بھلائی ہے، اگر زیادہ درود پاک پڑھنے میں ہی بہتری ہے تو کیا ہی اچھا ہو یا رسول اللہ، میں پھر اپنی ساری زندگی حضور پر درود پاک پڑھتے ہی گزار دوں تو کیسا رہے گا، اب سب امراض و وظائف چھوڑ دوں، بس آپ کی ذات برکات پر درود پاک کی ہی کثرت کرتا رہوں تو کیسا رہے گا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم ایسا کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دنیا اور آخرت کے تمام معاملات کے لیے کافی ہوگا اور تمہارے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اے عاشقان رسول اس حدیث مبارکہ پر غور کریں، صحابی کون سے ہیں؟ کتنے بڑے جلیل القدر صحابی حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قرآن کے سردار ہیں، قاریوں کے امام ہیں، سب سے بڑی قاری مسند امام احمد میں یہ حدیث شریف موجود ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ نبی پاک صاحب الاولاق صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت میں کتاب اللہ کے سب سے بڑے قاری ابی بن کعب ہیں۔ اللہ اکبر۔ ان کی شان و عظمت دیکھیے، ان کا مقام و مرتبہ دیکھیے، اور یہ جلیل القدر صحابی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور اپنے امراض و وظائف اور درود پاک سے متعلق کوشچن کرتے ہیں تو حضور فرماتے ہیں کہ اگر درود پاک کی کثرت ہی کرو گے تو یہ تمہارے لیے دنیا اور آخرت کے تمام معاملات کے لیے کافی ہوگا۔ اس لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص دیگر وظائف اور دعائیں چھوڑ دے اور صرف درود پاک کی کثرت ہی کرتا رہے، فرمایا کہ اس کی مشکلات بھی حل ہوں گی، اس کی حاجات بھی پوری ہوں گی، اور فرمایا کہ بن مانگے اسے ملے گا اور رزق کی برکتیں بھی اللہ پاک اسے عطا فرمائے گا، اس کے گناہ بھی معاف فرما دے گا، اور پھر ایمان پر خاتمہ اس کا نصیب ہوگا۔ اس کی قبر جو ہے وہ درود پاک کے نور سے روشن اور منور ہو جائے گی، قبر میں رسول اللہ کی زیارت اور پہچان نصیب ہوگی، روز معاشر عرش الہی کا سایہ نصیب ہوگا، بروز قیامت اس کا رب اس سے راضی ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اور پل صراط پر نور اور ثابت قدمی اسے نصیب ہوگی، جام کوثر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست اقدس سے پینا نصیب ہوگا، اور بروز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اسے نصیب ہوگی، عرش الہی کا سایہ نصیب ہوگا، اور نبی پاک علیہ السلام کے پیچھے پیچھے جنت میں داخلہ نصیب ہوگا، اور یہیں تک بس نہیں بلکہ جنت الفردوس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس اسے نصیب ہوگا۔ تو درود پاک کا وظیفہ یہ تمام وظائف کا سردار ہے، یاد رکھے گا۔ جو چاہتا ہو نا کہ اس کی دنیا بھی سنور جائے، اس کی آخرت بھی سنور جائے نا، وہ درود پاک کی کثرت کرے۔ جو بہت جلد منزل پر پہنچنا چاہتا ہو، جو سفر بہت جلد طے کرنا چاہتا ہو، جو چاہتا ہو کہ روحانیت کے دروازے اس پر بہت تیزی سے اور بہت جلدی کھل جائیں، تو اسے چاہیے کہ وہ درود پاک کی کثرت کرنے کو اپنا معمول بنائے، توجہ سے، خشوع و خضوع سے، ادب و احترام سے حضور نبی پاک علیہ السلام کی محبت میں ڈوب کر درود پاک کی کثرت کرے، اور نہ صرف کثرت کرے بلکہ حضور کے امتیوں کو بھی درود پاک کی راہ پر لگائے۔ دیکھیں ایک شخص ہے وہ درود پاک پڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے، اسے فائدہ ہو رہا ہے، اسے برکات مل رہی ہیں، لیکن ایک شخص وہ ہے کہ جو درود پاک کی کثرت بھی کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے حضور کے امتی درود پاک پڑھنے والے بن رہے ہیں، تو کتنی خوش بختی کی بات ہے کہ اگر کسی شخص کی وجہ سے 50، 100، 500، 1000 بندہ درود پاک پڑھ رہا ہے تو ان تمام لوگوں کے تعداد کے برابر اور ان تمام کے پڑھے گئے درودوں کے تعداد کے برابر ثواب جو ہے وہ اس بندے کو بھی ملے گا۔ کیونکہ اس بندے نے ان سب کو درود پاک کی راہ پر لگایا ہے اور درود پاک کی کثرت کی دعوت دی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو خادم درود پاک بنائے۔ دیکھیں کوئی تو ایسا کام کر جائے نا مرنے کے بعد، جب ہم قبر میں اترے نا، ٹھیک ہے، نامہ اعمال تو بند ہو چکا، لیکن ہم نے جتنی بھی دعوتیں دی ہوں گی، جتنی بھی لوگوں کو درود پاک کی راہ پر لگایا ہوگا، وہ درود پاک پڑھ رہے ہوں گے اور ہمیں قبر میں بھی اجر مل رہا ہوگا۔ ہمارا مشن بہت بڑا ہے، دنیا بھر میں درود پاک کی دعوت عام کرنی ہے، ہر شہر جانا ہے، درود پاک کے اجتماعات منعقد کرنے ہیں اور جو ہے وہ حضور کے امتیوں کو درود پاک کی راہ پر لگانا ہے۔ اب سب کو دعوت ہے ابھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، اور ملتان میں ماہانہ ہماری درود پاک کی محفل ہوتی ہے، اس میں ضرور آپ شرکت کیا کریں، انشاءاللہ بہت زیادہ نوازے جائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، اور جو لوگ جنہوں نے نیتیں کی درود پاک عمل کریں گے، کمنٹس میں اپنی نیتوں کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔